बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगी और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज ईद का दिन है और आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। अल्लाह ताला करे कि आप सब लोग हमेशा खुशी से भरपूर ईद मनाए अपनों के साथ, मेरी दुआ है। और क्योंकि इस ईद पे मैं बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ। पहले मैं बहुत खुश थी, लेकिन जुमे के दिन जो वाक़या हुआ कि लाहौर से वो जहाज़ जा रहा था कराची और वो क्रैश हो गया और उसमें सारे जो लोग थे, कुछ तो बच गए लेकिन बहुत सारे फौत हो गए। और वो भी ईद से 2 दिन पहले। तो मैं जब उनके अपनों के बारे में सोचती हूँ तो मेरा दिल जो है ना, वो खून के आंसू रोता है। मैं आप लोगों को बता नहीं सकती कि मुझे कितना दुख है। मैं तो इतनी दुखी हो गई थी कि मैं ईद के कपड़े भी नहीं पहनना चाह रही थी, लेकिन मेरे बच्चे खफा हो रहे थे कि नहीं, आपने तैयार होना है, आपने कपड़े पहनने हैं। तो जब उन्होंने बहुत ज़्यादा कहा, तो वैसे तो मैंने 3-4 सूट सिलवाए थे, लेकिन मैंने ये ब्लैक सूट पहना क्योंकि ये मेरे जज्बात के साथ जो है ना मैच कर रहा था। मेरा दिल इतना उदास था उन लोगों के लिए जो फौत हो गए और जिनके पीछे बहुत उनके अपने इतने उदास रह गए। तो मैं उनके लिए बहुत परेशान हूँ। अल्लाह ताला उनको सब्र दे और जो लोग फौत हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में जगह दे। तो फिर मैंने ये ब्लैक सूट पहना, थोड़ी देर के लिए पहना। जब बच्चे खुश हो गए तो फिर मैंने वापस उतार लिया कि सारा दिन मैं क्या करूँगी उदास दिल के साथ नया सूट पहनकर। तो और अब मैं बना रही हूँ, ईद के दिन मैं हमेशा सिवैयाँ बनाती हूँ। तो इस बार भी मैंने कहा कि चलो सिवैयाँ बना लेती हूँ। तो मैंने घर के कपड़े पहन लिए क्योंकि किचन में एक तो बहुत गर्मी भी होती है और फिर आप कुकिंग करो और वो भी नए सूट में, तो अजीब सा लगता है। तो फिर रात को मेरी बेटी मुझसे बात कर रही थी, तो वो मुझे बता रही थी कि कैसे कैसे लोग थे ना उस प्लेन में। एक मियाँ बीवी थे, उनके 3 बच्चे थे। हम ये बातें कर रहे थे कि जब वो माँ बाप अपने बच्चों को देख रहे थे तो वो क्या सोचते होंगे कि ये इतनी छोटी उम्र में फौत हो जाएंगे। तो बस इंसान तो अपने ऊपर हर तकलीफ बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन बच्चों के ऊपर बिल्कुल भी नहीं। अल्लाह ताला सबके बच्चों को महफूज रखे हर किस्म की बलाओं से और परेशानियों से। और अल्लाह ताला ऐसी ईद किसी को न दिखाए कि ईद से 2 दिन पहले किसी के अपने इस दुनिया से चले जाएं। तो मैं फिर इतनी रोई कि मैं आप लोगों को क्या बताऊं। बस अल्लाह ताला उनको सब्र दे, और क्या कह सकते हैं। और वो तो खुशकिस्मत लोग थे, जुमतुल विदा के दिन वो इस दुनिया से चले गए, शहीद हो गए। तो सिवैयाँ जो है ना, मैंने पूरा पैकेट नहीं बनाया। जब मैं बनाती हूँ ना तो वो फिर बच्चे ज़्यादा नहीं खाती, तो वो फिर फ्रिज में पड़े पड़े ख़राब हो जाती है। तो आज मैंने शुक्र है थोड़े से बनाई, और वो फिर सुबह बच्चों ने थोड़ी सी खाई और फिर शाम को खाई। मेरे बच्चे और मेरे हस्बैंड तो ईद के दिन बीमार हो गए। नाश्ता किया और फिर उनकी तबीयत ख़राब हो गई। तो मुझे कहा तब मेरे बेटे ने कि बिरयानी बनाई। मैंने इतनी खुशी से उनके लिए बिरयानी बनाई और वो लोग फिर खाना भी नहीं खा सके।
کیونکہ ان کے پیٹ میں درد تھا اور ہاضمہ بھی ٹھیک نہیں تھا، تو بیچارے بیمار ہو گئے عید کے دن، تو اچھی طرح سے کچھ کھایا پیا بھی نہیں۔ ابھی پھر یہ تھا کہ رات کے ٹائم نا میرے بیٹے نے پیزا آرڈر کیا کہ مجھے تو بریانی نہیں کھانی، تو ہم تو یہ پیزا کھا لیں گے۔ بڑی بیٹی نے تو کچھ بھی نہیں کھایا اور ہسبینڈ نے بھی کچھ نہیں کھایا کہ ہم ناغا کریں گے۔ تو بہت زیادہ گرمی تھی، سارا دن ہم لوگوں نے اے سی میں گزارا اندر بیڈ روم میں، کیونکہ لاؤنج میں گرمی لگ رہی تھی، تو بس اندر ہی بیٹھے رہے اور ساری رات ہم نہیں سوئے۔ ہماری تو وہ عادت تھی کہ روزوں میں ساری ساری رات جاگتے تھے۔ رات کو اتنی کوشش کی لیکن نیند نہیں آئی۔ صبح نماز پڑھی اور پھر جب یہ ناشتہ کیا تو پھر نا ہم لوگ سو گئے تو 12 بجے اٹھے، تو پھر میں نے یہ کھانا وغیرہ بنایا۔ رات کو میں نے میدا گوندھ لیا، صبح پھر میں نے میدے کے پراٹھے بنائے بچوں کی فرمائش پہ، 7 انڈے تھے اور یہ گھر کی بنی ہوئی بالائی تھی جو دودھ سے ہم نکالتے ہیں، اور میں نے نا یہ سیویوں میں برفی ڈالی ہے۔ میری عادت ہے میں جب سیویاں بناتی ہوں دودھ میں تو میں اس میں تھوڑا سا برفی ڈالتی ہوں، تو اس سے نا سیویوں میں بڑا اچھا سا ذائقہ آتا ہے۔ آپ لوگ بھی ٹرائی کیجیے گا، آپ کو بڑا اچھا لگے گا۔ تو یہ ہے ناشتہ۔ پھر میں نے کوکنگ زیادہ اس لیے نہیں دکھائی کہ میں نے سوچا کہ سارے رمضان میں آپ لوگوں کو کوکنگ دکھاتی آئی ہوں، تو آج میں نا زیادہ نہیں دکھاتی۔ تو جب میں بریانی بنا رہی تھی تو میں نے وہ بھی نہیں دکھائی زیادہ، ایک جھلک دکھائی ہے بس، اور اس ناشتے کی بھی۔ تو یہ جو کریم ہے نا بالائی، یہ ہمارے جو ہم دودھ لیتے ہیں یہ اس کی ہے، اور یہ ہے وہ سیویاں، اور یہ شہد، اور یہ میدے کے پراٹھے ہیں، اور ساتھ میں چائے۔ تو یہ ہے سارا ناشتہ، آپ کو کیسے لگا؟ سادہ سا ناشتہ ہے، تو بتائیے گا کیسے لگا آپ کو۔ اور یہ پھر میں بریانی بنا رہی ہوں تو اس کے لیے میں نے رائس ابالے اور یہ چکن پکا رہی ہوں۔ اس میں نے ہلدی، سالن مسالہ اور 2 پیکٹ بریانی مسالے کے ڈالے تھے، اور دہی وغیرہ، اور پھر یہ بریانی بنائی میں نے۔ بہت مزیدار بنی تھی یہ بریانی، بہت ہی لاجواب۔ تو کمرے جو تھے نا وہ سارے اس میں لیٹے ہوئے تھے، تو میں اندر بیڈ روم کی ویڈیو نہیں بنا سکی، تو اس کی انشاءاللہ تعالی کل بناؤں گی اور پھر کل آپ کو دکھاؤں گی۔ تو اس وجہ سے پھر میں نے آج اس ویڈیو میں آپ کو جو ہے نا بیڈ شیٹ اور بیڈ روم وغیرہ نہیں دکھائی۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔